अस्सलाम वालेकुम उस्मान। अरबिक वर्ड है दरजतुन। कुरान मजीद में भी ये लफ्ज़ यूज़ हुआ है, जैसे कि सूरह अल-बकरा 2 आयत नंबर इसकी 228 में। तो इसके मीनिंग्स को आज थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। पहले इसकी ग्रामर थोड़ी सी देख लेते हैं। ये एक नकरा मुअन्नस इसम है और हालत रफ़ा मरफ़ू में है और इसका सलासी मादा है दाल रा जीम। इसका तर्जुमा अगर आप देखें तो मौलाना मौदूदी ने तफ़हीमुल कुरान में लिखा है, आयत 228 है सूरह अल-बकरा की, लिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजतुन। इसका तर्जुमा मौलाना मौदूदी साहब ने तफ़हीमुल कुरान में किया है, अलबत्ता मर्दों को उन पर एक दर्जा हासिल है, यानी उन्होंने दरजतुन का तर्जुमा किया है एक दर्जा। और फ़तेह मोहम्मद जलंधरी साहब ने तर्जुमा किया है इस आयत का, अलबत्ता मर्दों को औरतों पर फजीलत है, यानी फ़तेह मोहम्मद जलंधरी साहब ने इसका तर्जुमा किया है फजीलत। अलमानी डिक्शनरी में है दरजा तो यानी सीढ़ी, दर्जा, रुतबा, मर्तबा, फ़ौक़ियत, हैसियत, क्लास, डिग्री, मिक़दार। अल-मग़रिब फ़ी तरतीब अल-मुअर्रिब अल-मुतर्रिज़ी में है कि दरजों से मुराद सीढ़ी के ज़ीने हैं जिनमें से हर एक को दरजा कहा जाता है। मुख्तार सियाह ज़र्राज़ी में है कि दरजतों का मतलब है सीढ़ी का ज़ीना और इसकी जमा है अद-दरज, और इसी लफ्ज़ अद-दरजतों का मतलब मर्तबा और तबका के भी हैं, और फिर उस सिचुएशन में इसकी जमा है अद-दरजात। हबीब सलमान ने कामूस अरबी अंग्रेज़ी में लिखा है कि दरजा मतलब सीढ़ी का ज़ीना, सीढ़ी, ज़ीना या ज़ीनेदार साख्त, और इसका एक और मतलब बनते हैं कि दरजा, मरहला, सतह या दर्जा बंदी। इसी में अगर आप इसको और देखते हैं तो आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ पता लगेगी कि ज़बर ज़ेर पेश कितनी अहमियत रखते हैं। अगर हम इसका ख्याल नहीं रखेंगे तो मतलब बिल्कुल बदल सकता है। ये दरजा का मतलब था, अगर हम इसको पढ़ते हैं दुरजा या दुर्रजा तो ये एक परिंदे की किस्म का नाम है, और अगर इसे पढ़ते हैं देरजा तो ये डब्बे को, बॉक्स को कहते हैं, या जवाहिरात रखने वाला बॉक्स, जीवल केस को कहते हैं। अल-मुफ़रदात फ़ी ग़रीब अल-कुरान राग़िब अल-इस्फ़हानी में है कि दरजा का ताल्लुक़ मंज़िलत और दर्जा से है, ताहम मंज़िलत को दर्जा के साथ उस वक़्त जोड़ा जाएगा जबकि बुलंदी की तरफ ऊपर चढ़ने के एतबार से देखा जाए, ना कि किसी सतह पर फैलाव के एतबार से, जैसे कि छत के दर्जे या सीढ़ी के दर्जे। और इसी हिसाब से बुलंद मुकाम और मर्तबा के लिए भी ये दर्जा इस्तेमाल हो जाता है लफ़्ज़। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है सूरह अल-बकरा 2 आयत नंबर 228 228 में, वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजतुन। इसका मफ़हूम है कि मर्दों को औरतों पर एक दर्जा फजीलत हासिल है, ख़ुसूसन अक़ल और इज्तिमाई नज़्म सियासत के एतबार से। और इसी मफ़हूम की तरफ एक और आयत में इशारा है, सूरह अन-निसा 4 आयत नंबर 34 है, अर्रिजालु क़व्वामून अलन-निसाए। और फिर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है सूरह आल इमरान 3 आयत नंबर 163 में, हम दरजातुन इंदल्लाहि, अल्लाह के नज़दीक उनके मुख्तलिफ मरातिब और दर्जात हैं। और फिर सितारों के मरातिब को भी साबिक़ा मईनी के साथ तशबीह देते हुए दर्जात कह दिया जाता है। इस बुक के बारे में, ये मुफ़रदातुल कुरान मेरे फेसबुक मार्केट प्लेस पर अवेलेबल है, और कुरान मजीद के अल्फाज को डिटेल में समझने के लिए बहुत ही प्यारी बुक है। ये आप लोग परचेज़ कर सकते हैं मार्केट से बहुत ही कम लो रेट पर मेरे फेसबुक मार्केट प्लेस के स्टोर से। और कुरान मजीद को खुद समझने और दूसरों को समझाने में हम सब के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो ये बुक के बारे में मैंने आपको बताया कि आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। एडवर्ड विलियम लेन की अल-मुअज्जम अल-अरबी अल-अंग्रेज़ी में है कि दरजा या दरजात ऊपर की तरफ मुख्तलिफ मरातिब या मराहिल के लिए इस्तेमाल होता है, और इसके मुकाबिल में दरकात नीचे की तरफ मुख्तलिफ मरातिब के लिए इस्तेमाल होता है। इसीलिए दरजात का इस्तेमाल जन्नत के मुख्तलिफ मरातिब के लिए और दरकात का इस्तेमाल जहन्नम के मुख्तलिफ तबकात के लिए किया जाता है। ये लफ्ज़ तरक्की,
پیش رفت یا کسی عمل میں مرحلہ وار آگے بڑھنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ کہا جاتا ہے درجتن درجتن، یعنی بتدریج یا آہستہ آہستہ۔ پھر مجازی طور پر اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ رتبہ، عزت، درجہ یا مرتبہ، مقام، پھر وہ چاہے کسی بلند درجے کی طرف ہو یا کسی خاص حیثیت کا حامل ہو۔ تفسیر البغوی میں وہ الکتیبی کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اس کا مفہوم ہے کہ مرد کو عورت پر حق کے اعتبار سے فضیلت حاصل ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ مرد کو عورت پر فضیلت حاصل ہے کیونکہ وہ اس کو مہر ادا کرتا ہے اور اس پر مال خرچ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی کافی سارے پوائنٹس ہیں، جیسے کہ فضیلت کے اعتبار سے کہ جیسے جہاد کی بنا پر فضیلت حاصل ہے، وراثت کی بنا پر فضیلت حاصل ہے، دیت یا خون بہا کی بنا پر فضیلت حاصل ہے، وراثت کی بنا پر فضیلت حاصل ہے۔ تو یہ کافی سارے پوائنٹس اس کے اندر بیان ہوئے ہیں۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ یہاں پر درجہ سے مراد امارت، حاکمیت اور اطاعت ہے، یعنی عورتیں اپنے شوہروں کی، مردوں کی اطاعت کرتی ہیں، جبکہ مرد عورتوں کی اطاعت نہیں کرتے۔ اور پھر یہ بھی فرمایا کہ یہ درجہ فضیلت اس بنا پر ہے کہ مرد عورت کے حقوق ادا کرتا ہے، ان پر احسان کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں اپنے حقوق جو عورت پر واجب ہیں ان کو یا ان کے کچھ حصے کو معاف کر دیتا ہے۔ اس حوالے سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی بیان ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ پسند نہیں کہ میں اپنے پورے کے پورے حقوق جو عورت پر واجب ہیں ان سے حاصل کروں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ۔ اور پھر درجہ کے معنی میں ہے مرتبہ، منزلت، اور اس میں مردوں کو اس چیز کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ وہ عورتوں پر کے ساتھ فضل اور احسان کا معاملہ کریں تاکہ انہیں ان پر ایک درجہ فضیلت حاصل ہو۔ En français, daraja signifie marche, surface plane sur laquelle on pose le pied pour passer d'une plaine à une autre, d'une échelle. در فارسی درجه یعنی پلکان، نزدبان، طبقه، Rütbe. Im Deutsch درجہ ist ein Abschluss in Grad. تو خلاصہ یہ کہ لفظ درجہ کے بنیادی معنی سیڑھی کے زینے کے ہیں، اور مختلف لغوی اور تفاسیری مفاہیم کے مطابق مادی طور پر سیڑھی کے درجے اور اصطلاحی طور پر فضیلت، بلند مقام، رتبے اور منزلت کے ہیں، اور اسپیشلی اس معنی میں جب کسی بلند مقام پر تدریجی صعود یعنی اوپر چڑھنے کا مفہوم شامل ہو۔ قرآن مجید کی آیت وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ میں مردوں کو عورتوں پر ایک خاص فضیلت، برتری یا ذمہ داری دی گئی ہے، اور اس کے مختلف پہلو ہیں بیان کیے گئے ہیں، جیسے کہ عقل کی بنیاد پر، وراثت کی بنیاد پر، جسمانی طاقت کی بنیاد پر، مالی ذمہ داری کی بنیاد پر، مہر کی ادائیگی کی بنیاد پر۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر اہل علم کے نزدیک اخلاقی فضیلت بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے، یعنی جب مرد عورتوں کے پورے حقوق مکمل طور پر ادا کریں اور اپنی حقوق کی وصولی کے دوران درگزر اور احسان کا معاملہ کرے تاکہ اسے ایک بلند مرتبہ حاصل ہو۔ تو یہ تھے درجہ کے معنی تھوڑا ڈیٹیل میں، اور آپ لوگوں سے شیئر کروں گا کہ میرے پاس جو فیس بک مارکیٹ پلیس ہے اس میں 2 بکس ہیں، بیان القرآن ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی، اور میں نے جیسے پہلے بتایا ہے مفردات القرآن ہے علامہ راغب الاصفہانی صاحب کی، اس میں قرآن مجید سے متعلق جو مشکل الفاظ ہیں بہت ہی ڈیٹیل میں ان کے معنی بتائے گئے ہیں۔ تو یہ دونوں بکس بہت ہی کم ریٹ پر میں نے اپنے فیس بک مارکیٹ پلیس پر رکھی ہیں، اور اسپیشلی اساتذہ کے لیے، ٹیچرز کے لیے، تاکہ وہ خود بھی پڑھیں اور آگے بھی یہ بات پہنچائیں، تو ہم سب کے لیے سیکھنے سکھانے کا یہ عمل چلتا رہے۔ آپ لوگوں کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اور کچھ بھی فیڈ بیک کریں، اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو مجھے ضرور بتائیں تاکہ میں اس کی اصلاح کروں، اور اگر کچھ اچھا کام کر رہا ہوں تو وہ بھی بتائیں، اس طرح تھوڑی انسپریشن ملتی ہے اور کام کرنے کا دل کرتا ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔